दीप जिसका महल्लात ही में जले, चंद लोगों की खुशियों को लेकर चले, वो जो साए में हर मसलहत के पले, ऐसे दस्तूर को सुबह बेनूर को मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता। पीपल्स पार्टी और कोई शहीदों की पार्टी कहा जाता है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को देखने का मौका मिला था। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से एक तवील अरसे न्याज़मंदी रही, ताल्लुक़ रहा। 1978 में पहली बार मिला। बड़ी हम्बल ख़ातून थीं और अगर उन्होंने बाद में कुछ सियासी गलतियाँ भी की, उनकी शहादत ने उनको उससे बड़ा कर दिया। मुझे हबीब जालिब के हवाले से शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो यूँ याद आईं कि जब वो लंदन जिलावतन हुईं और वो वापस आ रही थी 1986 में, तो जालिब साहब उस वक्त लंदन में थे। बशीर रियाज अल्लाह ताला उन्हें और मज़ीद हयाती दे, यहाँ लाहौर में मौजूद हैं। एक रिसाला निकालते थे और शायद पहला रिसाला जो निकाल रहे थे उसमें उनकी ख्वाहिश थी कि हबीब जालिब कोई नज़म लिखे। जालिब साहब, आपको इल्म है, भुट्टो साहब के दौर में उनसे बड़े करीब भी थे। बल्कि जब पहले भी कह चुका हूँ कि जब भुट्टो साहब जलसे में खड़े होते थे और तो जालिब साहब नज़म पढ़ते थे तो वो तालियां बजाते थे। उनका कहना था कि जब मुझे सब छोड़ गए थे तो फ्लैटीज़ होटल में मेरे साथ दो ही लोग होते थे, एक हमारे गुलाम मुस्तफ़ा खर जो मादूम हो गए हैं सियासी तौर पर, दूसरे शायर आवाम हबीब जालिब जो अपनी शायरी की वजह से अपने इंतकाल के 30 साल बाद भी जिंदा हैं। और भुट्टो साहब के ज़माने में जालिब साहब ने क्या क्या नज़में नहीं लिखी होंगी। सदर अयूब के ख़िलाफ़ जेल भी भुगती। और भुट्टो साहब जब पावर में आए तो उनका जब नेशनल आवामी पार्टी चली गई तो उनको ख़्याल था कि जालिब को भी मैं MNA का टिकट दूंगा। और फिर वो वाक़या हुआ, शायद मैं इसका पहले भी जिक्र कर चुका हूँ कि मियां महमूद अली कसूरी की कोठी पर जब पूरी नैब पंजाब की जमा थी तो भुट्टो साहब, इतने में जालिब साहब भी आ गए। तो जालिब साहब ने कहा कि लो जालिब आ गया और ये भी मेरी पार्टी में आ जाएगा, मैं इसे MNA बनाऊंगा, इस पर पैसे लगाऊंगा। जालिब साहब कहते हैं जनाब मैं तो आपकी पार्टी में आ ही नहीं रहा, कहीं समंदर भी दरिया में गिरे हैं। यार वो फिर बाद में ये और बात है कि जालिब साहब भुट्टो साहब के दौर में हैदराबाद साजिश केस में 1 साल जेल में रहे। बेटे का इंतकाल हुआ, उनको ज़मानत पे रिहा नहीं किया गया। और फिर ये भी उनकी अज़मत है कि जब भुट्टो साहब जेल चले गए और दोनों मोहतरमा यानी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और नुसरत भुट्टो जो थे वो जेलों में थे। और ये मुझे याद है कि मेट्रोपोल में जालिब साहब की एक और नज़म जो मशहूर हुई थी जिसका मैं जिक्र पहले भी कर चुका हूँ, लाड़काने चलो वरना थाने चलो, तो वहाँ आवाज़ें लगने लगीं। बड़ी पॉपुलर नज़म थी कि जालिब साहब वही सुनाएं नज़म। जालिब साहब ने कहा कि मैं हुक्मरानों के ख़िलाफ़ उस वक्त नज़म लिखता हूँ जब वो इक़्तिदार में हों। जब अगर वो भुट्टो जेल में है, उनकी बेगम बेटी इस वक्त नज़रबंद हैं घरों में, इस वक्त उनके बारे में लिखना बेगैरती है, बेशर्मी है। मैं अब इसके बारे में कहूँगा, ज़िया-उल हक़ के बारे में। और फिर कहा कहाँ कातिल बदलते हैं, फ़कत चेहरे बदलते हैं, अजब अपना सफ़र है, फासते भी साथ चलते हैं। देखिए जालिब साहब का जिक्र आए तो बात से बात निकलती ही चली जाती है। मिसरा कोई एक बताऊँ तो पूरी नज़म सामने आ जाती है। तो ये जो बता रहा हूँ कि उस वक्त जब ज़िया-उल हक़ का दौर था, मोहम्मद ख़ान जूनी जो प्राइम मिनिस्टर थे, लंदन में जालिब साहब हमारे बैरिस्टर सबकतुल्लाह काजी के घर में बैठे थे। बशीर रियाज ने दरख्वास्त की कि जो रिसाला निकाल रहे हैं मसावात के नाम से या हफ्तरोज़ा मुझे पीपल पार्टी का कोई जरीदा, तो सफ़े अव्वल पे नज़म लिखें। और क्योंकि बेनज़ीर साहिबा पाकिस्तान वापस भी आ रही थी, उस पर जालिब साहब ने एक नज़म लिखी, डरते हैं बंदूकों वाले एक नहत्ती लड़की से, डरे हुए हैं मरे हुए हैं लरज़ीदा लरज़ीदा हैं, मुल्ला ताजिर जनरल जाले एक निहत्ती लड़की से। और मुझे याद है कि बेनज़ीर साहिबा ग़ालिबन अप्रैल 86 में आई थी, कराची में मई 86 में आई। और उनके आने से पहले ही ये नज़म पूरे पीपल्स पार्टी के जलसों जुलूसों में और जहाँ इस्तक़बालिया जगह होती थी वहाँ लाउड स्पीकरों पे सुनाई देती थी और आग की तरह वो नज़म फैल गई। जैसे मैंने कहा, देखिए कितना पुराना 86 का मिसरा, डरते हैं बंदूकों वाले एक निहत्ती लड़की से। पीपल्स पार्टी के
ماشاءاللہ بڑے بڑے شاعر ان کے حامی گزرے ہیں، ظہیر کاشمیری اور پتہ نہیں کون کون، لیکن ایسی کوئی مصرع نہیں کہہ سکا جو جالب صاحب نے کہا۔ اور یہ بھی پھر ایک میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی جب پہلی گورنمنٹ ختم ہوئی تو ان کے خط 1991 میں میری کتاب آ رہی تھی جالب، تو میں نے محترمہ کو دعوت دی، اور تھیں وہ ابو ظہبی میں، واجد شمس ان کے ساتھ تھے، اور اس لیے نہیں کہ وہ اقتدار میں نہیں تھیں، پرائم منسٹر کے سپروش ہوتی تھیں، لیکن جب انہیں یہ پیغام ملا کہ حبیب جالب جو ہے ان کے اعزاز میں تقریب ہو رہی ہے، ان کی کتاب پر تقریب ہو رہی ہے، تو خاص طور پر کراچی پریس کلب اس تقریب میں شرکت کر آئیں۔ میں ذہن پر زور ڈال رہا ہوں کہ شاید اگست 91 تھا، لیکن 91 کیونکہ جالب صاحب کا انتقال آپ کو علم ہے مارچ 93 میں ہو گیا تھا، تو 91 لگتا ہے، لیکن ہو سکتا ہے بڑے شدید بیمار تھے۔ اور وہاں میں چاہوں گا وہ تصویر اگر مل جائے گی جس میں بیگم بھٹو بھی موجود ہیں، غالباً پہلی بار بے نظیر بھٹو کے ساتھ حبیب جالب بھی ہیں، یہ صحافت کا طالب علم بھی موجود تھا، اور جالب صاحب نے ٹوٹتے لہجے میں یہی نظم پڑھی: ڈرتے ہیں بندوقوں والے ایک نہتی لڑکی سے، ڈرے ہوئے ہیں مرے ہوئے ہیں، اور بڑی مشکل سے نظم پڑھ رہے تھے۔ بی بی سمیت، شہید بی بی سمیت، سب کی آنکھوں میں آنسو تھے کہ جالب صاحب کا ترنم جو تھا وہ آپ دستور میں سنتے ہیں نا، میں نہیں مانتا میں نہیں جانتا۔ اب یہ ساری گفتگو کو یہاں میں سمیٹنا چاہتا ہوں بڑے محتاط الفاظ میں۔ ابھی جو 27ویں ترمیم پاس ہوئی ہے، اور اس پر پیپلز پارٹی کے قائد بلاول بھٹو نے ہی انکشاف کیا کہ 27ویں ترمیم میں یہ نکات ہوں گے، اور انہوں نے آئینی عدالت ہو، 18ویں ترمیم ہو، چیف الیکشن کمشنر ہو، لیکن ان پر گفتگو کے بجائے کہہ دیا کہ ہم آرٹیکل 245 کی غیر مشروط حمایت کریں گے۔ آرٹیکل 245 کا مطلب یہ تھا کہ میاں پرائم منسٹر شہباز شریف نے ہمارے آرمی چیف کو، جو انہوں نے بہرحال بھارت کی جنگ میں ایک بڑا اہم کردار ادا کیا تھا، مرکزی کردار ادا کیا تھا، فتح دلائی تھی، قوم خوش تھی، تو میں فیلڈ مارشل کا ان کو علامتی طور پر اعزاز دیتا ہوں۔ ایوب خان بھی فیلڈ مارشل ہوئے، ایک آنر ہوتا تھا، یہ ایک علامتی ہوتا تھا، بہت کم ہوتے ہیں۔ لیکن پھر ایک خبر باز یہ آئی کہ یہ فیلڈ مارشل کا عہدہ محض علامتی نہیں رہے گا، بلکہ اسے آئینی کور دیا جائے گا۔ اور پھر آرٹیکل 245 میں ہمارے محترم جنرل عاصم منیر کو آرمی چیف کی جگہ فیلڈ مارشل کا دیا گیا اعزاز، اور جنرل چیف آف آرمی اسٹاف کا ہٹایا گیا، اور اب وہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر ہیں، اور اس کی توثیق بہرحال پارلیمنٹ میں اکثریتی ووٹوں سے ہوئی ہے۔ اور پھر یہ بھی کہ 2025 میں، اور وہ مدت جو ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر کی وہ 2030 تک رہے گی، اور پھر وہ فیلڈ مارشل تو تاحیات رہیں گے۔ تو ایک طرف شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے لیے نظم، اور دوسری طرف ہماری پیپلز پارٹی کی موجودہ قیادت کا 245 کے ذریعے فیلڈ مارشل عاصم منیر کو تا حیات تک یہ اعزاز دینے کا، یہ اعزاز حاصل ہونا کہ انہوں نے کہا کہ ہم اس کی حمایت کرتے ہیں، باقی ترامیم پر ہم ضرور اعتراض کریں گے یا کوئی ترمیم لائیں گے۔ تو دیکھیے جالب صاحب کے حوالے سے ایک ایسا واقعہ یاد آیا جس کو میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ شریک کروں۔